डिस्क्लेमर, हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागरूक करना है। जय हिंद दोस्तों, आप सबसे हर एक एक्स मुस्लिम एक बात हर बार समझाने की कोशिश करता है कि मोमिन हमेशा मुनाफिक ही होता है। उसकी जुबान पे कुछ और होता है और उसके मन में कुछ और चल रहा होता है। यहाँ तक कि एक मोमिन दूसरे मोमिन का भी भला नहीं सोच सकता। ये लोग एक दूसरे को अपनी मस्जिदों में नमाज तक नहीं पढ़ने देते हैं, तो जरा सोचिए ये लोग गैर मुस्लिम के कैसे हो सकते हैं। आज आप एक ऐसे ही मोमिन से रूबरू होने वाले हैं जो एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट है, पढ़ा लिखा है, पर उसकी बातें सुनकर आप सब दंग रह जाएंगे। इसकी मुनाफिकता को देखकर आप अपने दांतों तले उंगलियां दबा लेंगे। बहुत मेहनत करके 1 घंटे की लाइव डिबेट को एडिट करके 30 मिनट में बनाने की कोशिश की है, जिससे आपका समय भी बच जाए और बहुत सारी जानकारी भी आप तक पहुंच जाए। इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपना रिएक्शन जरूर लिखिएगा। वीडियो में कोई कमी बेसी दिखाई दे या आप कोई सुझाव देना चाहते हैं, मैं उसका भी स्वागत करूंगा। सो प्लीज कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी बस एक इच्छा रहती है, भले 150 लोग ही मेरे वीडियो को देखें, पर पूरा देखें और कमेंट जरूर करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। मुसलमान है अभी तक? जी मैं मुसलमान नहीं हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड मुसलमान है, वो हम दोनों साथ बैठे हैं। बड़ी गलती की आपने, एक मुसलमान बंदे से शादी कर ली। अच्छा, वो एडम भाई, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, क्योंकि मैं आपको तकरीबन 6-7 महीने से सुन रही हूँ। आप बहुत सख्त हैं, आपका लहजा बहुत करख्त सा है। तो सबसे बड़ी ये कि मैं भी पाकिस्तान से हूँ, तो जो मेरे हस्बैंड है वो कश्मीर से हैं, हम दोनों इस वक्त साथ बैठे हैं। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर साहिल भाई बात कर सकते हैं आपके बजाय। साहिल भाई इस वक्त म्यूट पे कहीं आगे पीछे हुए हैं। सवाल क्या है उनका? वो वाइफ बीटिंग को हराम समझते हैं, हलाल समझते हैं? अच्छा, वो जरा बहुत ही, वो भी बहुत सख्त मिजाज के हैं, वो कुछ भी नहीं जानते हैं, वो यही सच कहते रहते हैं। मगर कभी उनसे कोई बात कर लूं तो वो यही कहते हैं कि ये सारे प्लांटेड हैं। तो ओके, हम आप प्लांटेड हैं तो कुरान बदल देना यार। देखिए, हम तो कुरान और हदीस दिखा रहे हैं ना। देन चेंज द कुरान, चेंज द हदीस। मुझे बताइए कि मैंने अपने पास से कोई स्टेटमेंट दी है आज तक? वो स्टेटमेंट दें जो मैंने अपने पास से दी हो। मैं, मुझे पता है, मैं आपको 6-7 महीने से सुन रही हूँ। सर, मेरा आज का टॉपिक है, क्या बीवी को मारना इस्लाम में हराम है या हलाल है? ठीक हो गया। इसका जवाब मैं देता हूँ कि बीवी को नहीं बल्कि किसी भी औरत को मारना हराम है। सर, ठीक है, किसी भी औरत पे हाथ उठाना हराम है। जो कहे कि बीवी को मारा जा सकता है, वो एक गलत शख्स होगा, गलत खुदा होगा, गंदा शख्स होगा, गंदा खुदा होगा। आप इस बात को मेरी एग्री करते हैं? जी एग्री करता हूँ। इसमें ये है ना कि इसमें एक चीज भी आती है ना, वो ये आती है कि देखें, मैं, ये मेरी वाइफ है, ये क्रिश्चियन है। आपने कहा जी इस मुसलमान से शादी क्यों नहीं? इसने एक इंसान से शादी की है ना। मैंने कभी नहीं से सर, नहीं उन्होंने बोला कि गलत तुम किया। मुस्लिम हो जाओ। लिसन, थोड़ा सा मेरा साथ साथ सुनेंगे। देखें, आपकी तो मैं डेली सुनता हूँ ना। अब थोड़ा सा प्लीज मेरी सुने, थोड़ा सा। देखें, आपने एक मैंने इसे स्टेटमेंट दी है। लेट मी जी जी फिनिश दैट स्टेटमेंट फर्स्ट। जी अकॉर्डिंग जी टू द बाइबल शी डिड जी रॉन्ग बिकॉज आपके पास एक गॉस्पेल है व्हिच इज जी अगेंस्ट द गॉस्पेल दैट शी बिलीव्स इन। सो जी जी उन्होंने एक गलती की है। शी डिड रॉन्ग, एब्सोल्युटली रॉन्ग। वो मेरे पास अकेले आए या वो मेरे पास किसी भी तरीके से आए, मैं उनको बाइबल से भी प्रूव करूंगा कि शी डिड एन एब्सोल्यूट ब्लास्फेमस सिन बाय मैरिंग अ मुस्लिम। She could have married a agnostic and that would have been fine. वो बिल्कुल ठीक होता, कोई मसला ना होता, क्योंकि उस agnostic के पास कोई और गॉस्पेल नहीं है। आपके पास एक फेक गॉस्पेल है, आपके पास एक फेक जीसस है, आपके पास एक फेक गॉस्पेल है जिसको आप कुरान कहते हैं। उसके अंदर जीसस के बारे में ब्लास्फेमस वर्ड्स लिखे हुए हैं, लिहाजा कहाँ पे लिखे हैं उन्होंने गलत बताइएगा जरा। किया है। बीवी को मारना है, वो जरा वर्ड्स बताएं कहाँ पे लिखे हैं वो जरा। मैं भी कुरान पाक खोल लेता हूँ। और जी मैं, एक डॉक्टर है मेरे पास बहुत बड़े पाकिस्तान के, और उनको भी ले लेता हूँ कॉल पे जरा प्लीज। जी सर, लीजिए सर। कुरान सूरह निसा आयत नंबर 34। मर्द औरतों पे हाकम है इस फजीलत की जो अल्लाह ने बात को बाज पर दी है, और बसबब इसके कि जो खर्च करते हैं अपने माल, बस वो जो नेक बीवियां हैं वो अतात शार होती हैं, गायब में हिफाजत करने वालियां अल्लाह की हिफाजत से। और वो ख्वातीन जिनके बारे में तुम्हें सरकशी का अंदेशा हो, बस उसको नसीहत करो और उनको उनके बिस्तरों में तना छोड़ दो और उनको मारो अगर वो तुम्हारी अतात करें उनके खिलाफ। देखा, एकदम अच्छा एकदम अच्छा, आपका, सुने ना, सुने, लिसन आपसे पढ़ा भी लिसन, नहीं गया। एक मुझे सेकंड भाई, पढ़ने दे, भाई एक सेकंड सुने। मुझे पढ़ने दे, मुझे आपने पढ़ने दे, पढ़ते ब्रदर पढ़ते आपको पढ़ने दे झटका लगा मुझे। कि नहीं लगा? और उनके खिलाफ ख्वाह मखा ज्यादती की राह मत लाश करो। ये आगे भी आप पढ़ लेना, ख्वाह मखा ज्यादती की राह मत लो, लाश करो। ये अब जो इसका ये जो जवाब ब्रैकेट है ना, ख्वाह मखा ज्यादती की, ये वाली चीज कुरान के अंदर नहीं है, ये ब्रैकेटों में है। यू नीड टू अच्छा अंडरस्टैंड कि व्हेन वी रीड दी ट्रांसलेशन,
اچھا آپ کے تمام اسکالرز نے کچھ نہ کچھ جھوٹ ایڈ کیا ہوا ہے بریکٹو کے اندر. تو ایسے کوئی باغی ہوں گے, باغی سوچ کے لوگ جنہوں نے نعوذ باللہ قرآن کے اندر کوئی ایسی چیزیں ڈالی ہوں گی. سر آگے بتائیں ایوری آپ. سنگل ون آف دیم آئی کین پروو دیٹ, بٹ اینی ہاؤ یہ میں آپ کے تو اس کو سامنے آپ کافر اس کی سمجھتا ہوں کہ جو قرآن کے اندر اس کی طرح کی بہترین. کوئی سر پھر تبدیل کرنے سارے کی ہی کوشش کافر کرے. ہیں, سارے ہی کافر ہیں پھر اس حساب سے. سر پلیز آپ ہاں, اس کی ایکسپلینیشن دے دیں. کیا آپ میرڈ ہیں یا نہیں میرڈ مجھے نہیں پتا. اگر آپ میرڈ ہیں, 4 بچے ہیں آپ کے, یا سر ایک میری بچہ 4 ہے یا بیوی کچھ ہیں نہیں. اور ڈھیر 4 سارے بیوی بچے. ہیں آپ کی, 4 بیوی ہیں, ٹھیک ہو گیا, 4 بیوی ہیں. آپ کی بیوی آپ کو گربان سے پکڑ گئے تو آپ کو تھپڑ مارے تو آپ کیا کریں گے؟ سر اگر وہ میری بیوی میرے گریبان سے پکڑ کے میرے تھپڑ مارے تو میں اس کو دھکا دے کے اس کے بھی منہ پہ تھپڑ ماروں گا. تھپڑ ماروں گا. آپ کی بیوی آپ کی غیر موجودگی میں ایک مرد کو ساتھ لا کے بستر میں پایا جائے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کو پیار سے سر پپی میں لے کے اس کو کہیں جاؤ, دھکے دے کے گھر سے باہر نکال دوں گا سر. دھکے دے کے گھر سے میں نکال دیں گے. اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ ہو گیا تو ہم مسلمانوں کی بات ہے, اسے تھپڑ ماریں گے, ہم غلط ہو گئے, ہم دھکے مار کے گھر سے نکال دیں گے. اب کرسچینلٹی کی طرف جاتے ہیں, انگریزوں کی طرف جاتے ہیں, وہاں پہ چلے جاتے ہیں. تو کیا سر یہ ٹھیک ہے کہ جو انگریز ایسا کرتا ہے وہ ایک نمبر کا جہنم میں سڑے گا, بغیرت ہے, کتی کا بچہ. نہیں میں آپ سے اور بات کرنے جا رہا ہوں. انگریز میں یہ نہیں وہی کرتا. بات کر رہا ہوں. انگریز تو خود کہتا ہے نا, لے جاؤ اس کو. جو انگریز ہم نے جس کو انگریز سر سمجھیں گے, میں نے انگریز جو کہا ہے, سر چھوڑ دیں, آپ کو ہے. انگریزوں کا پتہ چلے نہیں ہے, دوسرا لہذا میں سوال, نے آپ کو دوسرا جنیرک سوال, اسٹیٹمنٹ دے دی. اور اسی بات پہ اگلا بات سوال, کریں. اگلا جی سوال. اسی بات. اچھا اب آپ کا بیٹا یا بیٹی ہے, وہ جوان ہوتی ہے, بیوی کے قرآن کے مطابق کی بات ہو رہی ہے, تو کل وہ سرکشی کرتا ہے, ایک بچہ آپ اس کو پالتے ہیں تو اپنے باپ کو آنکھ دکھاتا ہے یا اپنے باپ کو آگے سے اس کی حکم دلی کرتا ہے, تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کو ٹھیک کرنے کے گھر لیے سے باہر ریکویسٹ نکال کرتے دوں ہیں. گا. Obviously سر, میں اسے آگ کر دوں گا. پاکستان میں یہ لفظ بولا جاتا ہے نا. بالکل ٹھیک ہے, ایسے ہی ہے, آگ کر دیں گے آپ. چلیں, یہ بات بھی ہوگی. اب اس میں مارنے کے بھی دیکھیں آپ, یہ تو نہیں لکھا ہوا نا کہ واضح ادھر کو بریکٹ بھی نہیں ڈلی کہ اس کو جان سے مار دیں, اس کا گلا کاٹ دیں. نہیں سر, گلا نہیں لکھا ہوا کاٹنا, ہے. آپ نے مارنا ہے اس کو. اچھا, اگر آپ بیوی کو ستانے کے لیے ایک چھوٹا موٹا تھپڑ لگا دیں تو اس کو مارنا کہتے ہیں, یہ اوکے غلط ہے. ناؤ, اب آپ پاز کر کے میری سنیں گے, کریکٹ. جی. بس اسی سوال سے یہ ثابت ہو گیا یہ ایک پکا منافق مومن ہے. چونکہ یہ پڑھا لکھا بھی ہے, اسی لیے کچھ الگ طرح کی جلیبی بنانے کی کوشش بھی کرے گا. بچوں میں اور بیوی میں فرق ہے کہ نہیں؟ جی فرق ہے. اوکے, سو ایوری ایگزامپل اور کوشچن جو آپ نے مجھے بچوں کے بارے میں پوچھا تھا وہ بیوی پہ فٹ نہیں کرتا, کریکٹ. ٹھیک ہے. کیا آپ نے ایک ایڈلٹ لڑکی سے شادی کی تھی یا ایک بچی سے شادی کی تھی؟ ایک ایڈلٹ لڑکی سے شادی کی تھی. بہترین ہو گیا. ناؤ ہوں, بیوی کو قرآن اور حدیث اور ہوں, تفسیر اور شرع, جی, دنیا کی ہوں, کوئی بھی چیز پکڑ لیں اور مجھے ہوں, بتائیں یہاں پہ جو لفظ لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کو سرکشی کا اندیشہ ہو, تخافون, the word ہوں, in the Arabic in this verse is تخافون, which ہوں, means you fear arrogance, fear. ہوں, یعنی ابھی آپ کو 100% اس نے آپ کے سامنے کھڑے ہو کے زبان درازی بھی نہیں کی ہے, ہوں, ٹھیک ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ ایروگنٹ ہو رہی ہے. Arabic is very clear on this کہ وہ ہوں, ایروگنٹ ہو رہی ہے, آپ کو ابھی فیئر ہو رہا ہے اس کی ہوں, ایروگنس کا. سب سے پہلے آپ اس کے ساتھ یہ تینوں کام کر سکتے ہیں, سمجھائیں, سمجھاتے اگر اس نے کوئی 2 لفظ ایکسٹرا بول دیا تو آپ چنڈ چھنڈ مار سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ مجھے بتائیے, میں آپ کو ہوں, تفسیریں دکھانا شروع کر دیتا ہوں. ہوں, آپ کے صحابہ اکرام نے اپنی بیویوں کو مارا. حضرت ہوں, عمر سے آپ کو پتا ہوگا, حضرت عمر ہوں, اور حضرت ابو بکر کا پتا ہے آپ کو؟ جی پتہ ہے جی, الحمدللہ پتہ سب. اوکے, ایک بات مجھے یہ رکھنا ہے, اس کے بعد آپ لوگ یہ کنٹینیو کرنا. یہ جو بھائی نے جو سٹارٹنگ میں جو مدعا رکھا تھا, یہ اب اس سے بالکل ہٹ چکے ہیں. انہوں نے سٹارٹنگ میں کہا تھا کہ نہیں مارنا چاہیے, جی جی, نہیں مانتا. اب یہ مارنے کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. جب آپ سے مارنے کے بارے میں پوچھا گیا تھا تبھی آپ نے یہ سب ایکسپلینیشن نہیں دی تھی کہ ہلکا مارنے کو میں صحیح سمجھتا ہوں, زور سے مارنے کو صحیح نہیں سمجھتا ہوں. اگر وہ سرکشی کرے تو مارنے کو میں صحیح سمجھتا ہوں, سرکشی نہ کرے تو مارنے کو صحیح نہیں سمجھتا ہوں. یہ کچھ نہیں کہا تھا. آپ نے ایک بلینکٹ سٹیٹمنٹ دیا کہ میں مارنے کو غلط سمجھتا ہوں اور وہ حرام ہے. اب یہاں پہ آ کے آپ نے اپنا مدعا پورا چینج کر دیا اور آپ ڈومیسٹک وائلنس کو یہاں پہ آ کے آپ ابھی جسٹیفائی کر رہے ہیں. سر یہ حضرت اسما بنت ابی بکر صدیق جو کہ ابو بکر صدیق کی بیٹی ہیں, حضرت اسما حضرت زبیر بن عوام کی بیوی تھیں. وہ باہر نکلتی تھی اپنے گھر, اپنے باپ کے گھر جاتی تھی, اپنی سہیلی کے گھر جاتی تھی. تو حضرت زبیر کو بڑا عتاب آیا. حضرت زبیر بن عوام نے اسے اور اس کی سوکن کو, 2 بیویاں تھیں ان کی, ان دونوں کو پکڑا, پھر ان کو بالوں کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ باندھ دیا, پھر انہیں سخت سخت پھینٹی لگائی. سوکن بہت زیادہ بچنے والی تھی. جب حضرت زبیر پھینٹی لگا رہے تھے تو سوکن جو تھی نا وہ بچنے والی چھانگیں مارنے تھی, لیفٹ رائٹ ہو جاتی تھی, اور اسما زیادہ بچنے والی نہ تھی, بس اسے ضربے بھی زیادہ لگتی. تو اس کو جب پھینٹی لگا رہے ہوتے تھے تو وہ آگے پیچھے ہو جاتی, چھلانگیں مار لیتی, اور اسما جو ہے وہ پھینٹی زیادہ کھاتی. حضرت اسما نے اپنے باپ حضرت ابو بکر صدیق سے شکایت کی. حضرت ابو بکر نے کہا, اے بیٹی صبر کر, زبیر صالح آدمی ہے, اس بندے کو ابو بکر صالح یعنی کہ شریف
ईमानदार गुनाहों के बगैर वाला साले शरीफ हम्म। साले यू नो हम्म, साले आदमी है, शायद तेरे खावंद जन्नत में होगा। और हम्म, मुझे खबर पहुंची है जब मर्द बीवी से अवतार करता है तो जंग में इससे हम्म, निकाह करेगा वगैरह वगैरह। हम्म, सर देखिए यहाँ पे आप मुझे कह रहे हैं कि फैंटी लगानी है हम्म। लेकिन बड़ी प्यार से लगा के चुम्मी कर देनी है। ये कौन सी फैंटियां लग रही हैं प्यार से और चुम्मियां हो रही हैं सर? ये ठीक हो गया, आगे बोलें, नेक्स्ट। ठीक हो गया। तो ओके ठीक हो गया। इसका मतलब है इस्लाम आपको डोमेस्टिक वायलेंस की सपोर्ट देता है। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल ठीक है, देता है जी सपोर्ट, गलत बात पे अच्छा, सपोर्ट देता है। गलत गलत भी बात तो पे पनिशमेंट support करता है ना, रब भी तो आपको सजा देता है ना। किस रिलीजन सर, में लिखा हुआ है कि रब माफ खावंद करता है, रब किसी का गर्दन काटो माफ खावंद छोड़ रब दे। लिसन लिसन, सर अब रब खावंद पे रब जाते हैं। दूसरा मेरा सवाल आपसे, अब मेरा सवाल सर आपसे, खावंद रब नहीं खामंद मजाजी खुदा है औरत का। रब के बाद अगर औरत को सईदा जायज होता तो खामंद बनता उसका। मेरे ब्रदर आप किसने कैसे कह बोला? सकते हैं कि किस खामंद? कुरान की आयतें दें? देखिए मैं इतना बड़ा आलिम तो नहीं हूँ, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, नहीं है इसका तो मैं मतलब, तो इसका उस हिसाब मतलब से मैं तो ये जानता हूँ ना, हजरत मुझे आपने ऐसे हजरत सर्टिफिकेट जर्नलिस्ट करना है ब्रदर, मुझे जर्नलिस्ट ऐसे को सर्टिफिकेट बोलना Wow. आता है, रेफरेंस देना नहीं आता। जर्नलिस्ट को जर्नलिस्ट बोलना एंड आता है, रेफरेंस सपोर्टिंग देना नहीं आता। डोमेस्टिक वायलेंस, वाओ। माशाल्लाह। जर्नलिस्ट मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ। जर्नलिस्ट यार, एक मिनट रुको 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 भाई लोग, 6,500 लोग देख रहे हैं। ही इज जी, जर्नलिस्ट 6,500 लोग, एंड जी, जी। इज सपोर्टिंग एंड डिफेंडिंग डोमेस्टिक वायलेंस, वाओ। देखा आप लोगों ने, ये मोमिन कितनी जल्दी अपनी ही बातों से पलट गया। इसीलिए कहते हैं मोमिन पर कभी भी भरोसा मत करो, ये कहेंगे कुछ और करेंगे कुछ और। मैं हर बार इसी बात को दोहराता हूँ कि एक शख्स जितना बड़ा मोमिन होगा उसकी रगों में उतनी ही जहालत और मुनाफिकता भरी होगी। और द क्वेश्चन इज, आपकी बहन आई, उन्होंने जी। बोला सॉरी बहन, माय बैड, आई एम सो सॉरी, मेरी बहन आई, चलिए कोई बात नहीं, आपकी मेरी बहन एक ही हुई ना, कोई बात नहीं। नहीं नहीं एक नहीं है, वो आपकी बीवी है ना भाई। हेलो, हाँ वो है, आपकी ठीक है, बेगम ठीक अभी है, आई ठीक। थी, उन्होंने बोला था ये बात। जी जी एज ए फीमेल मुझे बताएं कि उन्होंने जो बंदा अभी उनका खामंद अभी यहाँ पे बैठ के डोमेस्टिक वायलेंस और वाइफ बीटिंग को सपोर्ट कर रहा है और जस्टिफाई कर रहा है, मुझे बताएं उन्होंने आप जैसे शख्स के साथ कैसे शादी की? हम्म। उनको लाइए जरा मेरे पास एक सेकंड के लिए, थोड़ी देर नहीं के लिए उनको उनसे वो बात अंदर करें। वो वॉशरूम गई हैं, एक मिनट के लिए, एक मिनट आते नहीं वो हैं। एकदम आना यार, जरा एक वॉशरूम मिनट, चली आना, गई है या आ गई, आपने? आ जी, हेलो आपके हस्बैंड जी ने एडम अभी जी जी अलाउ एक्सेप्टेंस दी है कि हाँ कुरान और हदीस और तफसीर में डोमेस्टिक वायलेंस एंड वाइफ बीटिंग इज एब्सोल्युटली ओके। और चूंकि खावंद मजाजी खुदा है, अब वो खुदा पे जाना चाहते हैं। वो कहते हैं इसलिए चूंकि खुदा सजा दे सकता है लिहाजा खावंद भी सजा दे सकता है क्योंकि खुदा सजा देता है। बिल्कुल मुझे जैसे बताइए कि हाउ इज दिस नाउ जस्टिफाइड अकॉर्डिंग टू यू दैट यू मैरिड दिस पर्सन सिस्टर? अभी पता नहीं, क्योंकि ये तो बिल्कुल भी इन चीजों को मानते ही नहीं है ना, कि ये सब अभी उनका उन्होंने मान दिया, हमेशा उन्होंने अभी एग्री कर दिया इस सारी चीज से, उन्होंने अभी रिजेक्ट हाँ ही एग्री नहीं वो किया। किया है वो उन्होंने। एग्री करते हैं, लेकिन मैं खुद भी काफी दफा कंफ्यूज होती हूँ कि ये कैसी बात करते हैं। काफी दफा ये जिस चीज के अगेंस्ट होते हैं उसी से वो एग्री कर जाते हैं। तो अभी अभी वो इसी को मेरा आपसे हिपोक्रेसी यही कहते हैं सवाल था, सिस्टर। सॉरी, मैं आप इसलिए इनसे बात करवाना चाह रही थी क्योंकि हमारी काफी दफा इसी चीज पे बहुत सख्त क्लैश होता था। ये कहते थे कि ये मुझे कह रहा था कि कहते थे कि तुम हमेशा एक गलत चीज को सुनती हो। तुम पूरी दुनिया में इस्लाम का राज है, पूरी दुनिया में ये है, तुम मुसलमान, हम सही मुसलमान है ही नहीं है, इस्लाम ठीक है, तुम तो सही मुसलमान अगर ये हो जाएंगे सिस्टर, आपकी बात कट रही है सॉरी मादर के साथ, सही मुसलमान हो जाएंगे तो आपको ये मारेंगे फैंटी आपको। लगाएंगे इस तरीके से जिस तरह जुबैर बिन अवाम ने अबू बकर की बेटी अस्मा को लगाए और अबू बकर ने कहा कि हाँ जुबैर एक अच्छा इंसान है, साले इंसान है, कोई बात नहीं तुम उससे फैंटी लो। और अबू बकर के बेटे अबू बकर के दामाद जुबैर बिन अवाम ने अपनी दोनों बीवियों को बालों से पकड़ के चुटिया से एक दूसरे से बांध के उनको फैंटियां लगाया करता था और अबू बकर कहता था ठीक है दैट्स ओके दैट्स फाइन। सो ये इन्होंने एक्नॉलेज किया इस हदीस को और इस तफसीर को और कुरान की इस आयत को, और अब ये बता रहे हैं मुझे कि क्योंकि अल्लाह भी सजा देता है लिहाजा खावन सजा दे सकता है बीवी को। सो आप एक डोमेस्टिक वायलेंस सपोर्टर के साथ शादी करें और आप मुझे कह रही हैं कि यार दिस इज अ गुड गाय। लेकिन ये सिर्फ कहने की हद तक कि कभी उन्होंने मेरे ऊपर हाथ नहीं उठाया। बहन वो एक अलग आपके ऊपर मामला है। हाथ नहीं उठाया वो अलग मामला है, वो इसको सपोर्ट तो करते हैं, जब इन्हें जरूरत पड़ेगी इसका मतलब उठाएंगे। तो डेफिनेटली मैं आपको से बता रहा हूँ कि ही उठाऊंगा। प्यार से उठाऊंगा, और प्यार से होना चाहिए ना भाई, प्यार से तो प्यार से उठाऊंगा सर, प्यार से सेक्स किया जाता है अच्छा, आप भाई, प्यार से सेक्स किया जाता है, प्यार से चपेड़े नहीं मारी जाती। ब्रदर आप मुझे सेटिस्फाइड करें, मैं आपसे 2-3 सवाल करना चाहता हूँ प्लीज। आप मुस्लिम हैं? नहीं, इस्लाम को मैं थूक के इस्लाम से बाहर आया हूँ। देखें ऐसी बात ना करें, किसी की जी मजहब सर, को बुरा थूक फैली के बात बाहर है, आया हूँ आप उसको सर, मैं बुरा समझें, इस्लाम को लेकिन यहीं थूक से के तो पता सर, लगता मैं है आपकी अपनी मेंटालिटी बात की कर आप रहा हूँ अकॉर्डिंग का मुस्लिम नहीं है। देखें मेरी सर, बात सुनें। मैं अपनी आप बात कर इस्लाम रहा हूँ, के मैं बाहर इस्लाम चले गए, सुने आप यहाँ से यहीं से तो आप पकड़े जाते हैं। आपने एकदम का थूक के, मैंने तो आज तक नहीं कहा कि मैं क्रिश्चियनिटी को थूक दूं, मैं हिंदुओं को थूक दूं, मैं यहूदियों को थूक दूं। आपने कैसे थूक लिया भाई? आपके इतना बड़ा मुंह है किसी को थूकने के लिए?
آپ سمجھتے نعوذ باللہ کہ آپ خدا بن کے تھوکنے گے, آپ کے تھوکنے اسلام تک تھوک جائے گی آپ کی. آپ پہلے اپنے کو تھوڑا چھوٹا کریں, اگر کسی کو سمجھانا ہے تو. آپ اتنے بڑے بن جائیں گے, تھوکنے تھاکنے پہ چلے جائیں گے, تو آپ تو نعوذ باللہ خدا بن گئے نا, کہ آپ تھوک سکتے ہیں اسلام کو. آپ کی یا میری اتنی اوقات ہے اسلام کو یا نعوذ باللہ عیسیٰ کو یا نعوذ باللہ موسیٰ کو یا کسی کو تھوک سکیں؟ آپ ایک انسان ہے میری طرح. جب کہ آپ آپ بیوی کا کے سانس آپ مزاجی کے خدا, جان میں ہے. آپ مسلمان تھے, اب آپ کیا ہیں؟ سر پہلے تو میں ایکس مسلم ہوں, آگے اب کیا ہیں بھائی, اب کیا ہیں؟ میں جیسس کرائسٹ کو خدا مانتا ہوں. کوئی اعتراض؟ اچھا, مجھے کوئی اعتراض نہیں. اب بات ہے میرے بردر, کون سی کنٹری سے مسلمان تھے جو آپ ایکس مسلم ہو کے تھوک رہے ہیں اسلام پہ؟ سر میں اپنی پرسنل انفارمیشن دینا کسی کو پسند نہیں کرتا. اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ سے بات کرنے کا اس کا مطلب ہے مسلمان ہی. اوکے, محمد کی شکل دکھا دو اور ثابت کر دو کہ محمد مکہ میں پیدا ہوا تھا. یہ ثابت کر دو کسی بھی ہسٹوریکل ایویڈنس کے ذریعے, میں محمد کو بھی مان لیتا ہوں. جاؤ. آپ جو بھی ہیں, آپ کو یہ بتائیں مجھے کہ آپ چلیں کسی بھی ریلیجن کے. محمد کہاں پیدا ہوا تھا؟ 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 آپ اسلام کو اچھا ثابت کرنے آئے ہیں, آپ اس کو ثابت کریں نا. کوئی انڈیا میں پیدا ہوا, پاکستان میں پیدا ہوا, امریکہ میں پیدا ہوا, کدھر بھی پیدا ہوا, اس سے آپ کے اسلام میں جو پرابلم ہے, ڈومیسٹک وائلنس جو آپ کا اسلام اپروو کر رہا ہے, صحیح ہے, اس سے تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا نا بھائی. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک جرنلسٹ ہے, تو تھوڑی سینسیبل بات کریں نا آپ. اچھا میں اس کا جواب دینے لگا ہوں آپ کو, میں کیسا مسلم ہوں. میں آپ کو بتاؤں میں کیسا مسلم ہوں. میں نے پوچھا ہی نہیں آپ کیسے مسلم ہیں. جی میں بتاتا ہوں آپ کو. دیکھیں میں نے پوچھا نہیں, آپ کیوں بتاتے ہیں یار؟ میں نے آپ کو بتانا چاہتا ہوں تاکہ اس کے بعد آپ بات کریں نا. آپ کو پتا ہو کہ مجھے چاہیے ہی نہیں, مجھے چاہیے ہی نہیں آپ کیسے مسلمان ہیں. یہ مومن اب التقیہ کرنا چاہتا ہے. یہ لوگ ہر وہ ہتھ کنڈا اپناتے ہیں جس سے ان کا دین بچا رہے. 15 منٹ میں ہی کتنی مکاری دکھا چکا ہے یہ بندہ. بھائی جان قرآن اور حدیث میں ساری ہی چیزیں اچھی ہیں. اگر ابھی ایک چیز تو ہم نے دیکھ لی کہ اچھی نہیں ہے, جو آپ لوگوں نے قرآن پہ کیا ہوا نا کٹن ورڈ کر کے, تو اس کو لیا اللہ رکھ کے سب لوگوں کو. ڈومیسٹک وائلنس از گڈ. اگر آپ کی بیوی کوئی ایسا کرے کہ جو اکارڈنگ ٹو لو بھی ہو نا, تو وہ بھی غلط ہے. آپ اس کو پیار سے سمجھے, نہیں سمجھی تو 2 تھپڑ لگائیں اس کو مان لینا چاہیے. نہیں لگائیں گے جرنلسٹ صاحب, نہیں لگائیں گے. ساحل کیا ہے لفظ سے بولے, اگر بیوی کیا کرے تو 2 تھپڑ لگائیں گے. کوئی کچھ بھی آئی مینس کے دیکھیں, چھوٹی غلطیوں کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, کسی بڑی غلطی کی بات کر رہا ہوں. بڑی غلطی کیا ہوتی ہے؟ اسماء بنت ابو بکر. بڑی غلطی میں سننا ہے, بڑی غلطی سننا ہے میں نے. کیسی بڑی غلطی ہوگی تو آپ ماریں گے, وہ بتائیں. بردر کیسی بڑی غلطیوں کی ماریں گے, یہ میرے پیار میں کسی کو شیئر کرتی ہے. ایک تو اسما جو تھی وہ ایڈلٹرس تھی. اس کا مطلب ہے ابو بکر کی بیوی, ابو بکر کی بیٹی اسما ایڈلٹرس تھی, اس وجہ سے زبیر نے ایڈلٹرس. بالکل میں یہ بات نعوذ باللہ یہ بات میں نہیں کہوں گا, کیونکہ ایسا لکھا ہوا ہے سر, یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا. پھر سر اگر ایڈلٹری میں ہی صرف مارنا ہے, کیا لکھا ہوا کہ کسی مرد کے ساتھ جا رہی تھی, یہ لکھا ہوا ہے. اوکے, اس کا مطلب ہے آپ نے وہ آرگومنٹ بنایا ہے, آپ نے آرگومنٹ بنایا. اس کا مطلب ہے کہ قرآن اور حدیث کے مطابق ایڈلٹری کے اوپر مارنا نہیں ہے ہسبینڈ نے, کوئی اور وجہ پہ مارنا ہے. وہ وجہ بتائیں سر. اور دیکھیں کوئی بھی بڑی وجہ ہو سکتی ہے, کوئی بھی بڑی وجہ ہو سکتی ہے. پہلی بات ہے اسما نے کون سی بڑی وجہ دی تھی زبیر کو کہ اسے اس طریقے سے پھینٹی لگائی زبیر نے؟ دیکھیں خامن اس میں کیا لکھا ہوا ہے, کس وجہ سے لگوائی تھی بتائیں. وہ آؤٹ جاتی تھی, گھر سے بیٹھ جاتی تھی, خامن سے پوچھے بغیر. یہ بھی غلط ہے. کیوں نکلے عورت گھر سے ہسبینڈ کو پوچھے بغیر؟ اس کی اجازت ضروری ہے. مجبوری اگر کوئی بڑا حادثہ ہوتا ہے. رکو بھائی لوگ, دیکھیں یہ بڑی زبردست بات ہے کہ ان کے اندر کا اصل اسلام ابھی نکل رہا ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ بیوی مرد کے اجازت کے بنا باہر جا ہی نہیں سکتی, اور جائے گی تو she deserves the beating. ایبسولوٹلی. یہ دیکھیں, یہ آپ کے پاس الحکیم الترمذی نے ندار الاصول میں انس بن مالک سے روایت کیا ہے کہ ایک آدمی گھر سے باہر جہاد پہ گیا, اس کی بیوی اوپر والی منزل میں فرسٹ فلور پہ رہتی تھی. اس کی بیوی کا باپ گراؤنڈ فلور پہ رہتا تھا, وہ بیمار ہو گیا, وہ اپنے باپ سے ملنے جا سکی. از دس وٹ یو آر سیئنگ؟ آپ گھر سے باہر گئے ہیں, نہیں جا سکی, اس کا باپ مر گیا, وہ اپنے باپ کا آخری دیدار نہیں کر سکی. صحیح ہے یہ بات؟ نہیں وہ نہیں کر سکی تو وہ دیکھیں اس حساب سے تو انہوں نے وہ غلط ہے کہ اس کا درخواست کرنا ہی اپنے باپ کا, اپنے بھائی کا, اپنی بہن کا. یہ تو اس کے شرعی رشتے ہیں نا, غیر شرعی بندے کے ساتھ تو یہ اس کے محمد نے بولا تھا کہ نہیں تم نے نیچے نہیں اترنا, خاوند کی فرما برداری کرو, اوپر والی منزل تک رہو, تمہارا باپ بیمار ہے خدمت نہیں کرو. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ٹھیک بولا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ ٹھیک بولا تھا, بالکل خاوند کی فرما برداری ضروری ہے. لے ساحل بھائی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک شوہر نے اس کو کہا کہ تو باہر نہیں جانا, اب اس کا اوپر سے نیچے لے لو, اوپر سے نیچے لے لو. اب نیچے والی منزل پہ اس کا باپ بیمار ہے اور وہ مر چکا ہے, اور وہ اس پہ بھی نہ جائے. دیکھیں میری بات سنیں, آپ نے یہ بیان کر دیا, یہ قرآن کے اندر یہ چیز ہے.
یہ قرآن کا کیسا ہوگا؟ یہ تمہارے رسول اللہ کی حدیث میں زندگی ہے. حدیث ہیں تو اس کے بعد بھی بہت سی حدیث میں اگر یہ قرآن میں ہے تو سامنے لائے نا کل میں بھی انشاءاللہ. ارے تیاری قرآن کروں گا. یہ اسی کی تفسیر میں ہے، چیپٹر نمبر 4 جو تم نے پڑھا ہے، آیت نمبر 34 اسی کی تفسیر میں ہے. اور حکیم الترمذی نے نوراد الاصول میں انس بن مالک سے روایت کیا ہے. ارے بھائی کہو کہ یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹا ہے، انس جھوٹا ہے، لکھنے والا حکیم الترمذی ترمذی جھوٹا ہے. بولو اس کو نہیں جانا چاہیے تھا اپنے باپ کو ملنے کے لیے، اپنے مجازی خدا یعنی کہ خامن کی اجازت کے بغیر نہیں جانا چاہیے تھا. بالکل یہ بالکل ٹھیک کیا. آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ خامن مر گیا اس نے ٹھیک کیا نہیں کی، مرنا تو سب نہیں ہے نا، اس نے بھی مرنا ہے، میں نے بھی. باپ مر گیا اس کا نہیں کیا، اس نے ٹھیک کیا. خامن کی اجازت یار ایک منٹ رکو، آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں کہ بیوی جو ہے وہ اپنے باپ کی؟ میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں جی بالکل. بیوی کو اگر کوئی دیکھیں تو بالکل سپورٹ کرتا ہوں، بالکل سپورٹ کرتا ہوں اس کو. بھائی لوگ اور جو دیدی آپ سن رہی ہے نا، ہے بازو میں؟ جی سن رہی ہیں جی سن رہی ہیں اسپیکر اوپن ہے سن رہی ہیں. ہاں تو دیدی یہ ہے آپ کے خاوند اور ان کی سوچ، اس سے زیادہ ہم آپ کو اور کچھ نہیں کہہ سکتے. دیکھا آپ نے، یہ ہے پاکستانی جرنلسٹ مومن کی سوچ. یہ ابھی کتنا اور گرے گا، آگے دھیان سے سنتے رہیے. یہ جو بہن ابھی بتا رہی تھی ہمارے پاس آ کے، یہ ان کے خاوند بڑے اچھے ہیں، میرا خاوند بڑا اچھا ہے، وہ اس ساری چیزوں کو مانتا ہے، وہ کرتا نہیں ہے. ابھی جب موقع آئے گا تب کرے گا. ہر دفعہ ہم اس چیز کو پروف کرتے ہیں کہ ایک عورت، ساحل بھائی، اپنے خاوند کی وجہ سے اپنے باپ بیمار ہو گیا ہے. وہ بیمار پہلے نہیں تھا، بیمار ہوا ہے. آپ دیکھو حدیث کیا کہہ رہی ہے کہ والد نیچے تھا جو بیمار ہو گیا، بعد میں ہوا ہے. اس نے کہا کہ میرا باپ بیمار ہو گیا، میں اس کی تیمارداری کرنے چلا جاؤں؟ اس نے کہا نہیں. محمد نے کہا نہیں، حالانکہ اسی گھر میں ہے، گھر سے باہر بھی نہیں قدم اٹھ رہی، اسی گھر میں ہے، اوپر سے نیچے جانا ہے بس. اور یہ حالت ہے پاکستان میں ان کرسچنز کی، ان کرسچن عورتوں کی. باپ مر گیا، اس کے لیے دعا کرے، دعا کہیں سے بھی اس کو پوچھے کہ اس کے باپ کو، مرے ہوئے باپ کو دیکھے نہیں. ابے دوا کا چھوڑ، یہاں پہ جب وہ بیمار ہے تو اس کی تیمارداری کیوں نہ کرے؟ اس کو دوائی کھلاتی، اس کی خدمت کرتی، ہو سکتا ہے نہ مرتا. وہ دیکھیں نا، وہ جو اس کی زندگی، وہ اس کی دوائی سے کبھی بھی نہ ٹھیک ہوتا. زندگی اور موت کا وقت تو خدا نے مقرر کیا ہے نا. اللہ نے چوڑی مار دی ہوئی ہے، اللہ نے چوڑی مار دی ہوئی ہے دوا. آپ کی بیٹی آپ کے پاس آتی ہے، دوائی کھلائے گی. ایڈم صاحب ارے رک جا بھائی، اگر تیمارداری کرنے سے آدمی صحیح نہیں ہوتا ہے تو تمہارے گھر پہ اگر تمہارے بچے بیمار پڑتے ہیں، تم خود بیمار پڑتے ہو، تو تیمارداری کیوں کروا رہے ہو؟ تمہاری موت رہے گی تو ہی آئے گی. اپنی ماں باپ کی بھی خدمت مت کرو، تم خود بھی اپنے ماں باپ کی خدمت نہیں کرو. ہاں اپنے بچوں کی بھی نہیں کرو. بچے تو ہوں گے نہیں ان کے، اگر ہوں گے تو ویسے ہی مسلٹے بن گئے ہوں گے اب تک. کیا بی ایس آرگیومنٹ ہے بھائی اسلام کو بچانے کے لیے، کیسے کیسے آرگیومنٹ دے رہے یار، شرم آنی چاہیے. آپ نے اتنے سوال کیا، میں بھی ایک سوال کرتا ہوں. آپ توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ جی مجھے تمام آسمانی کتابوں پہ یقین ہے، ساری آسمانی کتاب. آئی ڈونٹ کیئر آسمانی ہے کہ نہیں ہے، توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ یہ آپ کو پتا ہو، چلے آپ بولے نا، آپ بولے. سر آئی ڈونٹ کیئر، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو؟ کیا آپ توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ جی مجھے جب پڑھیے بکر یقین ہے، ساری کتابوں پہ یقین ہے. تو ونس اگین یہ میرا سوال نہیں ہے، کیا آپ توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ ہاں یا نا؟ ڈیفینیٹلی یقین رکھتا ہوں جو آسمانی کتابیں. بہترین. ویئر از دیٹ توریت؟ کون سی توریت پہ یقین رکھتے ہیں آپ؟ توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ آپ نے کہا ہاں رکھتا ہوں. میں نے کہا ہے آپ کس توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ جو خدا کی بنائی بیچی ہوئی توریت اس پہ یقین رکھتا ہوں. اوکے، وہ توریت کہاں ہے؟ توریت کہاں پہ ہے؟ توریت وہ اس ٹائم تو میرے خیال میں ہونی چاہیے وہ جہاں پہ بیٹھے ہیں آپ لوگ سارے، جہاں جس کا جو آپ کا جس ریلیجن جس سے آپ کا تعلق ہے. کدھر ہے وہ؟ کدھر ہے؟ آپ بتائیں نا کدھر، مجھے نہیں پتا جی، چلیں آپ بتائیں. ارے بھائی میرے کرسچنوں کے پاس توریت ہے، آپ کون سی توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ میں آپ کی توریت کی بات پوچھ رہا ہوں. آپ کرسچن بھی تو کرسچنوں کی بھی کہیں جیسے مسلمانوں میں کہیں کیٹیگریز آ گئی ہیں، کرسچنوں کی بھی کہیں کیٹیگریز. ارے بھائی کرسچنوں کو تو گولی مارے، آپ کس توریت پہ یقین رکھتے ہیں؟ میں سمپل کوسچن کر رہا ہوں یار، آپ سے کیا ہو گیا؟ خدا کی بنائی، جو خدا کی دی توریت ہے جی. اوکے ویئر از دیٹ؟ کہاں پہ؟ خدا مجھے نہیں، مجھے نہیں پتا جی کہاں پہ، آپ بتائیں. ہاں تو یقین کیسے ہے؟ تو یقین کس چیز پہ آپ کو؟ یقین کس چیز پہ آپ کو؟ سنیں سر، نہیں ابھی نہیں، سنیں اب سنیں. آپ کو صرف لفظ توریت پہ یقین ہے، کتاب توریت پہ یقین نہیں ہے. آپ کو لفظ توریت پہ یقین ہے، کتاب پہ نہیں ہے. جو خدا کی بھیجی ہے جی. کدھر ہے خدا کی کتاب؟ کدھر ہے؟ چلو تو کدھر ہے آپ بتائیں، کدھر ہے وہ؟ آپ نے میں نے لکھی ہے توریت، نعوذ باللہ. یہ بتائیں نا سر. قرآن آپ کے پاس پرندوں نے آ کے دیا تھا یا انسانوں نے لکھا تھا؟ اوہو وہ تو لکھا گیا ہے نا، وہ تو لکھا گیا. تھینک یو سو ویری مچ. سو ونس اگین کمنگ بیک ٹو دی سیم پوائنٹ، آپ کی جو توریت ہے، جو آپ کی توریت ہے، وہ انسانوں نے لکھی تھی؟ نہیں، وہ فرشتوں نے لکھی ہوگی، انسانوں نے کدھر لکھی ہوگی؟ توریت فرشتوں نے لکھی تھی.
कुरान इंसानों ने लिखी और तौरा जो है वो फरिश्तों ने फरिश्तों ने कुरान भी लिखी। इंसानों ने नहीं लिखा था वाह, brother, कुरान साहिल वही साहब नाज़िल कमाल हो हुई गया यार, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान तो मुताबिक। फरिश्तों ने लिखी है, कुरान इंसानों ने लिखा है। वाओ, नहीं दैट वो इज भी फरिश्तों ने ऑसम। लिखा है भाई ब्रदर, वो भी फरिश्तों ने ही लिखा है ना, फरिश्तों ने इंसान फरिश्तों ने लिखा है कुरान? कुरान तो वही कुरान नाज़िल फरिश्तों ने होती थी लिखा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही नाज़िल होती थी। नहीं, कुरान फरिश्तों ने लिखा है। देखें कंफ्यूज मेरी हो गए बात सुनिए, भाई। कुरान मेरा जो है ना, कुरान पाक देखें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही नाज़िल होती थी। एक तो सर, एक ये तो सेकंड हम आपको- पॉज, कुरान पाक कोई चीज ही नहीं है। देयर इज नहीं, नथिंग कॉल्ड कुरान पाक, नथिंग। अच्छा इसका मतलब है कि वो सब ना फेक है। तो हदीस में, ना तफसीर में, ना कुरान में किसी भी जगह पे लफ्ज कुरान पाक नहीं आया। सही है आप अपना कुरान पकड़े, आपके पास घर में कोई कुरान है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी फ्रंट जिल्द के ऊपर क्या लिखा हुआ है? कुरान पाक लिखा हुआ है या कुरान अल करीम लिखा हुआ है? कुरान अल करीम लिखा हुआ है, कुरान अल करीम लिखा हुआ है। थैंक यू सो वेरी मच। ये पाक, पाकिस्तान में पाक हर जगह पे कहां पे लगा देते हैं आप लोग? एमी चलिए, क्या वो दिल करे अपना पाक अपना लगा दो। नहीं, जी। ये ब्लास्फेमी कहां से आ रही है? ये कुरान पाक, कुरान पाक, कुरान पाक, कुरान ने वजू किया हुआ है कि कुरान पाक हो गया? कुरान है ही पाक है, उसको वजू की क्या जरूरत है? कहां से पाक हो गया? पाक का किधर से मतलब पाक हो होता है गया? वो किताब जो आपको अल्लाह ने पता है जो भेजी हो, कुरान के अल्लाह ने सफ़े भेजी हो, हैं, तो मतलब ये पाक। रिसाइकल्ड पेपर थे। ब्राउन पेपर के ऊपर आपका कुरान छपा होता है, जो कि रिसाइकल पेपर के ऊपर है। आप बात कर रहे हैं मेरे साथ? कौन सा पाकी? रिसाइकल्ड पेपर, गंद वाले पेपर उठा के रिसाइकल करके उसको दोबारा पेपर बना के उस पर कुरान छाप देते हो। पाक कहां से हुआ? वो एमडी गंदों करते वाले, हैं, गंदों वाले। अरे आपके अपने कुरान यहूदी कैसे करते बच्चे हैं, की बातें एमडी करते हैं? करते हैं। दिखाऊं मैं आपको? यहूदी कहां पे करते हैं? यहूदी कहां पे? और यहूदियों के लिए तोरा पाक इस तरीके से नहीं है जिस तरीके से आप कुरान पाक, मुझे एक यहूदी दिखा दे जो कहे तोरा पाक। कोई है यहूदी जो कहे तोरा पाक? गिव मी वन। अब यहूदी नहीं कहते तोरा पाक, तो इसमें मेरी गलती तो नहीं है ना ब्रदर। हर बंदा अपनी Exactly, there is वबस्ती होती है, अपने रिलीजन बुक्स के साथ पाक वबस्ती होती नहीं है। होती। तो पाक है या कोई उसको अरे नापाक है, ये तो बुक्स अपनी वबस्ती है पाक ना नहीं brother। होती। अच्छा तोरा, बुक्स का पाक होने शुरू हो गई। अच्छा बोले जी बोले। किसी पढ़े लिखे मोमिन की इतनी भयानक धुलाई काफी दिनों बाद देखने को मिली है। इस मोमिन की वजह से इसके दीन की गंदगी और भी खुलकर सामने आ रही है। उन तमाम चीजों का देखें, इसमें जितनी पैगंबरों का जिक्र है, कुरान में तौरात का भी जिक्र है। आई डोंट केयर पैगंबर पाक है कि नहीं है। बाय द वे, देयर इज नॉट अ सिंगल पैगंबर इन दिस वर्ल्ड जो कि पाक हो। हर पैगंबर ने गुनाह किए। आपके कुरान में लिखा हुआ है आपका मूसा एक कातिल था। देखिए आपके कुरान में मूसा एक कातिल था। जी सॉरी, आपका मूसा कातिल था कि नहीं? उन्होंने किसको कत्ल किया था बताएं प्लीज। ये भी जिस नहीं दो मालूम। बंदों के दरमियान लड़ाई हो रही थी और उन्होंने एक बंदे को धक्का देके मुक्का मार के उसको कत्ल कर दिया। ठीक है, आपका मूसा कुरान में कातिल है। अच्छा ये देखो लोग क्या कह रहे हैं। Then when Musa was about to lay his hand on the foe, the enemy said, "Oh Moses, do you intend to kill me as you killed a man yesterday? You only want to be a tyrant in the land. You do not intend to make peace." जी सर, मैं क्या करूं इस बारे में? अभी देखें ना, मैं तो इसको जब तक खुद अपनी आंखों से अपने कुरान के मुताबिक जिसको मैं समझता हूँ, ये तुम्हारा कुरान खोलो यार, चैप्टर नंबर 28 खोलो यार। अरे भाई आपके पास, अरे भाई ये जो है ना गैर मतलब लोगों का कुरान नहीं, ये आपका कुरान है। ये जो आपका कुरान है ना, ये आपका लोगों ने किया ब्रदर। मैं तो अपनी तो कह नहीं रहा हूँ, या मैं किसी उसी बंदे को कहूंगा ना कि अरे भाई सुने, अच्छा इनके घर पे कुरान होगा ना, इन्होंने कहा ना है करके। वो एक बार उठा के देख लेना भाई, अपना कुरान हाँ, इतना झगड़े की क्या बात है। अभी पिक अप योर कुरान, पिक अप योर कुरान सर, गो पिक अप योर कुरान। अभी सुन नहीं सकता क्योंकि अभी हम कहीं आउट आए हुए हैं, तो यहाँ पे मुश्किल शायद में भी कि हम कहीं आउट स्टेशन आए हुए हैं, तो अभी यहाँ पे शायद उसको सर्च भी करना पड़े। तो कल ओके, लिसन टू मी वेरी केयरफुली नाउ। कल नहीं, नेक्स्ट सैटरडे यू हैव 7 डेज। आपने सर्च करना है कि ओरिजिनल तोरा कौन सी है, नंबर 1। नंबर 2 मैं आपको बताऊंगा, ये दिखाऊंगा, वरना आप खुद सर्च करके लेके आए कि मोहम्मद ने भी तोरा उठा के गद्दी के ऊपर रखी थी और कहा था मैं तोरा को, इस तोरा को और इस तोरा के रब को मैं मानता हूं। मुझे 7th सेंचुरी की तोरा में और आज की तोरा में एक भी फर्क निकाल के दिखा दीजिएगा, मैं आपकी बात मान लूंगा। नंबर 2, नंबर 3, कुरान मुसद्दिक कल्लिमा करता है तोरा को कि बैना यदैया, दोनों हाथों के दरमियान जो तोरा उस वक्त मौजूद है उसको मुसद्दिक करता है कुरान। तो लिहाजा आपने मुझे दिखाना है कि अगर मोहम्मद उसको मुसद्दिक कर रहा है, ईसा उस तोरा को मुसद्दिक कर रहा है, तो आप क्यों उसको मुसद्दिक नहीं कर रहे? ये आपने मुझे इस चीज का जवाब देना है। ये लाइव में मैंने आपसे सवाल दिए हैं, आपने इनको सुनना है बाद में भी, और नेक्स्ट सैटरडे रेफरेंस लेके आना है। मैं आपसे बात करूंगा और इसी टॉपिक पे करूंगा। सूरह नसा में है सर, आप छोड़ दे, पूरा कुरान है आपके पास। अच्छा, मैंने क्वेश्चन करना है मैंने आपसे, करिए। आपने भी बोला, जैसे मैंने कहा कि मैं बीवी को 2 थप्पड़ लगा लूंगा, बाद में उसको दिल से लगा के, सीने से लगा के कह दूंगा भाई मेरी गलती है, सॉरी, तुम इस पे नेक्स्ट एहतियात करो, ठीक करो अपने मामला। ऐसा करने को कुरान ने नहीं कहा और हदीस ने नहीं कहा। आप क्या करेंगे ब्रदर? ये काम आपके साथ हो, आप क्या करेंगे? मिसेज आपकी गलती करती है, आप क्या करेंगे? मैं उसको समझाऊंगा, बताऊंगा, दैट्स इट।
इससे दूसरी ज्यादा बात मुझे फिर हुक्म गलती ही नहीं करती है, फिर क्या करेंगे? है, इससे ज्यादा का मुझे हुक्म ही नहीं है। डिवोर्स अगर नहीं दे जम रहा है तो देंगे। डिवोर्स देंगे। नहीं ना शायद फिर मैं आप क्या नहीं कर करेंगे, सकता, बताएं ना क्या करेंगे? मैं नहीं मैं कर मेरी बात कर सकता, रहा हूं मैडम साहब। ओके, जी जी, मैं नहीं कर सकता इससे ज्यादा उसके साथ। अच्छा मैं उसकी काउंसलिंग करवा सकता हूँ, मैं ठीक है। उसकी अगर फिर काउंसलिंग भी नहीं करवा होती क्या सकता हूँ। करेंगे? 3 बार काउंसलिंग करवा ली, 3 बार गलती होगी, फिर भी क्या नहीं करेंगे? बार बार अगेन अगेन नहीं, फिर क्या करेंगे? as long as she will not perform adultery, I हाँ cannot even divorce her, full stop। जो दो लोगों को देखे, ये जो आपके पास कुरान के अंदर शादी जो है वो गुड्डे गुडियों का खेल है, जब दिल करे डिवोर्स दो, जब दिल करे चपेट मार के मुंह तोड़ दो, जब दिल करे हड्डी तोड़ दो, दिस इज जी, ओनली इन कुरान। नहीं ऐसा तो ठीक कुछ है, भी नहीं है, खैर कुरान के अंदर तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि ऐसा क्या ही मैं है, मैं आपको दिखा देता हूँ, कोई चलें मसला नहीं चलें है, मेरे ठीक पास है, आपके हदीसों में मुताबिक हदीस ऐसा है। हो अगर सकता आप है, इसमें ठीक बहस है। करना है, मैं आपको हदीस दिखाता हूँ, सही मुस्लिम सही बुखारी। मैं आपके सही एक मुस्लिम और सही सहाबी बुखारी ने भी स्टडी कर लूंगा, नेक्स्ट वीक तक मैं आपको इसको पूरा स्टडी सुन करके लें, आपके सामने आ जाऊंगा। हजरत सुने, मोहम्मद के हम्म एक सहाबी ने अपनी बीवी को हम्म मार मार के उसका हाथ ही तोड़ दिया। हम्म ठीक है, बीवी का हाथ तोड़ हम्म दिया। द हम्म, ओनली थिंग जो मोहम्मद ने अलाउ की थी उस बीवी को, वो ये की थी कि हाँ, तुमने अब खुला नहीं लेनी, तुम चाहो तो अपने बाप के साथ रवाना हो जाओ, तुम्हारी डिवोर्स है अगर तुम चाहती हो तो। दिस इज, हम्म, आप एक इस्लाम में औरत के पास डिवोर्स लेने का भी हक नहीं है। पाकिस्तान आपको सही हक है। देता है, जब आप शादी करते हो तो एक चेक बॉक्स होता है जो आपको चेक करना पड़ता है, क्या आप बीवी को डिवोर्स का हक देते हैं। निकाह नामे के अंदर एक चेक बॉक्स होता है, वो आप चेक करते हैं तो बीवी को डिवोर्स का हक है, वरना बीवी डिवोर्स भी नहीं ले सकती, वो खुला का मुतालबा सिर्फ कर सकती है। मोहम्मद ने उस औरत को उस वक्त तलाक का हक दिया था जब उसके खावंद ने उसका हाथ तोड़ दिया था। ठीक है, अच्छा ये बताएं आपने कितनी शादियां की हुई हैं? मैंने 4। 4 शादियां की हुई हैं, ठीक हो गया। तो आप 4 वाइफ को उनके सारे बराबर हुकूक दे रहे हैं? मोहम्मद ने भी चारों वाइफ को बराबर हकूक नहीं दिए थे, लेकिन मैं मैं आपसे देने की मोहम्मद कोशिश की तरफ करता ना जाए ना, आप अपनी, अभी आपकी मेरी बात हो रही है, फिर वही बात कहता हूँ, आसमान को देख के थूकने से क्या आसमान पे थूक पहुंच जाती है? मुझे ये बताएं, पहले अपनी मेरी नहीं बात सर, करें ना, मैं मोहम्मद आपके आसमान पे नहीं है, जमीन में है यार। देखें चले जी, वो जमीन पे नहीं, वो जमीन के मस्जिद ऊपर नबवी के अंदर, जमीन के अंदर है देखें, यार, क्या बचौली बातें करते हो। ये जी सुनाए मैं सुनाए सुनाए कोशिश समझाओ। करता हूँ चारों को बराबर हकूक दूं, अच्छा लेकिन मोहम्मद ने चारों को बराबर सलूक नहीं दिया था। अच्छा, नहीं चले आप अपनी मेरी बात करें ना, मैं आपको, आप कोशिश करते हैं, अब आप, आपको लगता होगा कि आप चारों को हुकूक देते हैं, आपको लगता होगा ना। अब वो चारों से तो मैं आपकी, मेरी जो बहनें हैं उनको मैं मिल तो सकता नहीं हूँ, वरना मैं पूछूं क्या भाई आपको हुकूक देते नहीं हैं, ये सर, तो वो आप एक अपनी तो बातें करें ना। पहली बात ये है कि आप वो अपनी आपकी बहनें नहीं है अपनी बात में मोहम्मद को ईसा बनाते हैं, ईसा को सर, वो मूसा बनाते हैं, ये आपकी आपकी मेरी बात है, ये सर आप मेरी पहली अपनी बात बात करें ना, आप अपने सर आइडियाज पहली ना देना बात कि मोहम्मद सर ने उजनी पहली दिए बात थे, सर इस कुरान में ये हजरत लिखा हुआ है, मैं उठा के आपकी जो किताब है जो भी है। सर बोली जाते हैं, बोली जाते हैं। हद हो गई यार, आप, वो आपकी बहनें ही नहीं है। किसने कहा वो आपकी बहनें हैं? आप कैसे उसको बहन कह सकते हैं? आप मेरी बीवी को बहन ही नहीं कह सकते। आपका कुरान इस चीज के खिलाफ जाता है। आपका कुरान कहता है इन जूस और क्रिश्चियंस को दोस्त ना बनाओ, लेट लोन आप बहन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इस्लाम हर किस्म के मुंह बोले रिश्तों को रिजेक्ट करता है, सो एंड सो कि आपके नबी ने, मोहम्मद ने अपने ही मुंह बोले बेटे की बीवी के साथ कुरान में शादी की, और उसने नहीं की बल्कि अल्लाह ने करवाई। तो मुंह बोले रिश्ते कुरान में और इस्लाम में जायज नहीं है। सो डोंट कॉल माई वाइव्स योर सिस्टर, योर बहन। दे आर नॉट योर सिस्टर, दे आर नॉट योर बहन। ये मोमिन हर बात पर इसी तरह जलील होता रहेगा, पर कभी सुधरेगा नहीं। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो पसंद आ रही होगी, सो प्लीज लाइक, शेयर और कमेंट जरूर से जरूर करें। ये चैनल किसी से भी फाइनेंशियल सपोर्ट की डिमांड नहीं करता है। आप सबका लाइक, शेयर और कमेंट करना ही हमारे लिए बहुत बड़ा सपोर्ट है। मैं नहीं, उसने बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल ठीक है। मैं यही चेक कर रहा था कि थोड़ा आपको गुस्सा आए, ताकि थोड़ा सा आपको पता लगे कि जो आप कहते हैं ना बीवी को ये वो, मैं थोड़ा सा आपको लाना चाहता हूँ। सर मुझे गुस्सा नहीं आता, मैंने आपको पहले भी बताया था। मेरी आज सुन ले प्लीज, सुन ले, ये लोग जो सुन रहे हैं, नेक्स्ट जो आपने टाइम दिया 6000 बंदों में इंशाल्लाह आपको मैं पूरा यूं बिल्कुल आपकी तस्वीर उतारूंगा, ये देखेंगे लोग। बस मुझे एक हफ्ते का टाइम दो। 6800 बंदे बैठे। मैं आपको आपके रिलीजन को जहां से आप बोल रहे हो उस सारी टून को बताऊंगा आपके, आप कौन हो भाई। आप किस, देखो अब मैं यहाँ पे बैठ के क्रिश्चियनिटी की तबलीग शुरू कर दूं, क्रिश्चियन बन के तो क्रिश्चियनों को मैं कहूँ जी मैं क्रिश्चियन था और मैं लोगों को ब्रेन वॉश करना शुरू कर दूं उनको। सर एक सेकंड, जाके करें, चैनल खोलें, मैं आपको ओपन चैलेंज करता हूं, जाके करें। आपको क्रिश्चियन बाइबल की भी नहीं पता, और आप अगले 10 साल अगर क्रिश्चियन बाइबल पढ़ते रहे, आप तब भी उसको समझेंगे नहीं, क्योंकि आपके पास है लेंसेज ऑफ कुरान एंड इस्लाम। और जब तक आपके पास वो लेंस है, आप उसे छोड़ ही नहीं सकते, किसी और चीज को पढ़ ही नहीं सकते। दैट्स इम्पॉसिबल फॉर यू, दैट इज इम्पॉसिबल फॉर यू टू कॉम्प्रिहेंड एनी अदर थियोलॉजी। दिल पे मत लो, जा तुझे क्या है दुनिया का जौन सा टॉपिक लेना आना होगा ले आई अगले सैटरडे को, और क्या करूं लिख सैटरडे के आ तू। जाओ भाई, क्यों इतना दिल पे ले लिए? सुने ब्रदर मेरी सुने, हाँ, आज मैं आपको एक और बात बताऊं, मेरे लिए क्या हो, आप सबसे पहले एक इंसान हो। नहीं पहली सर बात, मुझे नहीं मानना, तुम इंसान मानो मानते नहीं, नहीं कुरान में मानो, इंसान नहीं मानता, कुछ भी मानो, जानवर मानो, कुरान इंसान में मानो, इंसान नहीं फरिश्ता मानता, मानो, कुरान नहीं मानता।
अरे कुरान हमें डंगर कहता है, तू हमें किस तरह इंसान मांग रहा है? तू कुरान पे मानता नहीं है? कुरान हमें डंगर कहता है, डंगर। पढ़ कुरान क्या कह रहा है, पढ़ कुरान क्या कह रहा है। कुरान डंगर है ना, आप जैसे लोग डंगर, फिर मैं उनको डेफिनेटली डंगर की, आप बताएं कहाँ पे लिखा हुआ है? थैंक यू। ये सामने आपके पढ़े। अच्छा जी, अच्छा, ये क्या लिखा हुआ है इसमें जी? पढ़े सर। अच्छा, ये Or आपके do you मुताबिक है। think इसको that पढ़ लेता most हूँ of मैं, them जितनी बार listening दो and बार understanding सुनोगे, they are ये सच है, only लेकिन- like डंगर? अब ठीक है ना, ये सच ठीक है, तो मेरी बात सुने ना, ये मैं सच, ये स्क्रीनशॉट ले रहा हूँ, साथ साथ इन चीजों को मैं सच कर लेता हूँ ना भाई, कि आप सच कौन से कर कुरान लेना की बात भाई। कर रहे हैं, और मैं सच कर देखता हूँ कि लेना मेरा भाई। कुरान क्या कहता है। ये ले मेरा प्यारा बच्चा, चैप्टर नंबर 25 की आयत नंबर 44 है। पढ़ के आई। लोग बाय बोलते बाय। हैं कि ओके ये लास्ट में स्टेटमेंट मानना जरूरी रहता है इनका, एडम साहब। सर, मुझे कुछ खुद तो से भी निकालना बोल पड़ा। के जाओ। मैं चाह रहा था खुद चला जाए यार, खुद बाय बाय कर दे, लेकिन नहीं बाय बाय करना, इतनी हिम्मत नहीं है इनमें यार। मैं कह रहा उनको हूँ यार, असल अगले में सैटरडे को आ जाना। तकलीफ तकलीफ हुई हुई है, है? तो वो लास्ट स्टेटमेंट कुछ ऐसा बोल के जाना चाहते हैं ताकि आज उनको रात में सुकून से नींद आए। अभी अभी क्या हुआ है कि उनकी नींद आपने उड़ा दी है, अब वो सुकून से सो नहीं पाएंगे। तो वो सोच रहे थे कि एक ऐसा स्टेटमेंट बोल दूं कि मेरे को थोड़ा तसल्ली मिले और रात भर मेरे को सुकून की नींद आए। आज ये बंदा रात भर सो नहीं पाएगा, जो ट्रीटमेंट हुआ है इनका आज। तो देखा दोस्तों, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लाम को एक्सपोज करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। इस्लामिक कर्ज से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।